आपका रोजा है यानी कि क्या आपने रोजा रखा है? Are you fasting? Are you fasting? هل أنت صائم? هل أنت صائم? आपका रोजा है? आपने रोजा रखा है? هل أنت صائم? هل क्या أنت तुम यानी कि आप صائم रोजादार हैं रोजा रखा है هل أنت صائم क्या आपका रोजा है अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू इंग्रेबिक आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद हो अल्लाह ताला हमें इस महीने की कदर करने और इससे भरपूर फ़ायदा उठाने की तौफीक अता करें ये लेसन हमारा होगा अरबिक सेंटेंसेस जो हम इस्तेमाल करते हैं रमज़ान करीम में यानी कि जो जुमले जो फ़िक्रात रमज़ान करीम की निस्बत से हम अमूमन बोलते हैं इस माह में हम इंशाल्लाह इस लेसन में उन तमाम जुमलों को कवर करेंगे उन सेंटेंसेस को सीखते हैं ताकि हम रमज़ान में अरबिक बोलचाल को शुरू कर सकें वीडियो आपने देखनी है मेरे साथ आखिर तक ताकि आप इस लेसन से भरपूर फ़ायदा उठा सकें लेसन शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर लाते हैं हम आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग मटेरियल जिसके ज़रिए आप आसानी से अरबिक बोलचाल में माहिर हो सकते हैं पहला हमारा सेंटेंस है मैं पहले इसकी उर्दू बोलता हूँ उसके बाद इसकी इंग्लिश देखेंगे और आखिर में अरबी देखेंगे मेरा रोजा है आई एम फास्टिंग मेरा रोजा है आई एम फास्टिंग अरबिक में इसको बोलेंगे इन्नी साइम इन्नी साइम मेरा रोजा है यानी कि मैंने रोजा रखा हुआ है मैं रोजादार हूँ मेरा रोजा है इन्नी साइम I am fasting. إني صائم. तुमने आज रोजा क्यों नहीं रखा? Why didn't you observe fast today? तुमने आज रोजा क्यों नहीं रखा? لما ما صمت اليوم? لما ما صمت اليوم? तुमने आज रोजा क्यों नहीं रखा? अब इसको वन बाय वन देखते हैं मतलब इसका लिमा का मतलब होता है क्यों यानी कि वाई और माँ का मतलब है नहीं डिड नॉट लिमा माँ क्यों नहीं सोमत सोमत का मतलब है तुमने रखा सोमत मतलब तुमने रखा यू ऑब्जर्व्ड लिमा माँ सोमत तुमने रोजा क्यों नहीं रखा आगे है अल यौम जिसका मतलब है आज यानी कि टुडे लिमा मा सोमत अल यौम तुमने आज रोजा क्यों नहीं रखा आपका रोजा है यानी कि क्या आपने रोजा रखा है आर यू फास्टिंग आर यू फास्टिंग हल अंत साइम हल अंत साइम आपका रोजा है आपने रोजा रखा है हल अंत साइम हल क्या अंत तुम यानी कि आप साइम रोजादार हैं रोजा रखा है हल अंत साइम क्या आपका रोजा है आप कल रोजा रखोगे विल यू ऑब्जर्व फास्ट टुमारो क्या आप कल रोजा रखोगे हल तसूम गदन हल तसूम गदन गदन का मतलब है आने वाला कल ठीक है गदन का मतलब है आने वाला कल यानी कि टुमारो तो आप कल रोजा रखोगे हल तसूम गदन हल तसूम गदन आपने कितने रोजे रखे हैं हाउ मेनी फास्ट हैव यू ऑब्जर्व्ड कम सौमन सुमत कम सौमन सुमत कम का मतलब है कितने यानी कि हाउ मैनी और सौम का मतलब है रोजे सौमन मतलब रोजे ये यहाँ पर जमा में इस्तेमाल हुआ कम सौमन मतलब कितने रोजे और सुमत का मतलब है आपने रखे सुमत का मतलब है आपने रखे कम सौमन सुमत आपने कितने रोजे रखे
افطاری میں کیا پکانا ہے؟ What to cook in iftar؟ ماذا نطبخ للإفطار؟ ٹھیک ہے، افطاری میں یا افطاری کے لیے کیا پکانا ہے؟ ماذا نطبخ للإفطار؟ مجھے روزہ لگ رہا ہے. I am going hard with fast. مجھے روزہ لگ رہا ہے. یشتد علی الصوم. یشتد علی الصوم مجھے روزہ لگ رہا ہے، یعنی کہ مجھے روزہ محسوس ہو رہا ہے، میں پیاس یا بھوک محسوس کر رہا ہوں. تو یشتد علی الصوم مجھے روزہ لگ رہا ہے. میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے. My fast is broken. انتقض صومی. انتقض مطلب ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا. صومی میرا روزہ، میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے. انتقض صومی my fast is broken. بھول جانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اب یہاں بھول جانے سے مراد ہے بھول کے کچھ کھانے یا کچھ پینے سے. بھول جانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. forgetful eating doesn't break fast. یا پھر forgetful drinking doesn't break fast. بھول کے کھانے یا بھول کر کچھ پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. النسیان لا یفطر. النسیان لا یفطر بھول کر کچھ بھی کھا لینے سے یا کچھ بھی پی لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. میں آج روزہ نہیں رکھوں گا. I will not observe fast today. لا أصوم اليوم. لا أصوم اليوم میں آج روزہ نہیں رکھوں گا. روزہ رکھنا صحت کے لیے مفید ہے. Fasting is fruitful for health. الصوم مفید للصحة. الصوم مفید للصحة روزہ رکھنا صحت کے لیے مفید ہے. وہ سحری میں بہت کھاتا ہے. He eats a lot in سحری. هو يأكل كثيرا في السحر. هو يأكل كثيرا في السحر وہ سحری میں بہت کھاتا ہے. تسبیح پڑھو. pray the rosary یا پھر recite the rosary یا پھر read the rosary. آپ تینوں میں سے کوئی ایک ورڈ یوز کر سکتے ہیں. اب عربی میں اسے کہیں گے سبح التسبیح. سبح التسبیح تسبیح پڑھو. read the rosary. میں اعتکاف میں بیٹھا ہوں. I am sitting in seclusion. میں اعتکاف میں بیٹھا ہوں. أنا معتکف. أنا معتکف I am sitting in seclusion. میں اعتکاف میں بیٹھا ہوں. أنا معتکف. کیا تم اعتکاف میں بیٹھو گے؟ Will you sit in seclusion? هل تعتکف. هل تعتکف کیا تم اعتکاف میں بیٹھو گے؟ هل تعتکف. سحری کے لیے اٹھ جاؤ. wake up for pre-dawn meal. wake up for pre-dawn meal. pre-dawn مطلب ہے کہ وہ کھانا جو صبح سورج نکلنے سے یعنی کہ دن چڑھنے سے پہلے جو کھانا کھایا جائے اس کو بولتے ہیں pre-dawn meal. تو اس کو ہم سحری بولتے ہیں اپنی عربک ٹرم میں. تو اس کے لیے ہم عربک استعمال کریں گے استيقظ للسحر. استيقظ للسحر سحری کے لیے اٹھ جاؤ. افطاری کے لیے آ جاؤ. come for افطار. تعال
للإفطار تعال للإفطار افطاری کے لیے آ جاؤ. دوستوں ہمارا یہ لیسن اس سینٹنس پر ختم ہوتا ہے. میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ لیسن پسند آیا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.